सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल एक वीडियो मुझे किसी ने भिजवाई और बड़ी ही तकलीफ दे वीडियो थी। उसमें एक कारी साहब है। अब मसला ये है कि वो वीडियो मैं चला नहीं सकता क्योंकि कई प्रॉब्लम उसमें हमारे लिए भी आ जाते हैं। मैं कोशिश करूँगा उसकी बंदे की तस्वीर उसी हालत में थोड़ी सी तरीके के साथ ऊपर बोर्ड पे लगवा दें और प्रॉब्लम सुनने के आज जब उसका मुंह काला किया हुआ था, मुंह बिल्कुल काला स्याह ऊपर से टिंड, और ये कारी साहब थे और लोग जो है इनको गंदी गालियां भी दे रहे थे और इन पे तशद्दुद भी कर रहे थे, जूते मार रहे थे। मतलब वो वीडियो हमारे पास मौजूद है। बहुत से लोग कहना शुरू कर देते कि ये वीडियो आप दिखाएं। यहाँ पे ये चीज़ें ज़हन में रखें कि कॉपीराइट्स के इशू होते हैं और दूसरा इस तरह की वीडियो दिखानी भी यूट्यूब पे मुश्किल होती है। फेसबुक पे आप देख सकते हैं जाके, लेकिन टिकटॉक पे भी देख सकते हैं शायद, लेकिन यूट्यूब पे वाला मुश्किल होता है ज़रा। तस्वीरें भी कई दफ़ा हमारी जो हम ऊपर लगाते हैं वो भी बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। खैर, तो वो नीचे पता क्या लिखा हुआ था कि इसको जूते क्यों पाड़ रहे, सबको पता है। कोई बगैर वजह से तो नहीं। एक कारी है, बड़ा लंबा चौड़ा उसका नाम था, और उस कारी को बगैर वजह के जूते नहीं पाड़ रहे। वो होगा उम्र से 40-50 साल का। जो बात आज के प्रोग्राम में बताने वाली है वो ये है कि आए दिन इस तरह के वाक़यात होते हैं। किसी जगह औरतें हैं वो किसी मुफ्ती पे कारी पे तशद्दुद कर रही हैं, किसी जगह आपने देखा अवाम तशद्दुद कर रही है, किसी जगह पे पुलिस पकड़ के ले गई है, जेल में डाल दिया है, केस चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है। अच्छा, अब जो बात आज के प्रोग्राम में, वैसे तो ये कई दफ़ा हम बता चुके हैं, वो मैं बताना चाह रहा था। इस तरह के वाक़यात से ना किसी कारी को सबक हासिल होता है, ना किसी मुफ्ती को सबक हासिल होता है, ना किसी मौलाना साहब को सबक हासिल होता है। और जो मैंने आपको कहा कि लिखा हुआ था कि क्या वजह है, वजह यही कि किसी बच्ची या बच्चे के साथ ज़्यादती की और पकड़े गए, और क्या वजह नहीं। और कुरान मजीद पढ़ाने गए या वो बच्चे बच्चियाँ इनके पास आते हैं और वहाँ पे कोई काम डाल दिया। फिर उस बच्चे ने कहा, जिसने तो नहीं बताया, कारी साहब उतनी देर तो बचे रहे, और जिस दिन घर पर रिपोर्ट पहुँच गई फिर कारी साहब की शामत आ गई। वो जो वीडियो मैं देख रहा था उसमें आम इंसान जो हो सकता है इस कारी के बच्चे भी हों, बहन भाई भी हों, बीवी भी हो, सब हो, जो आम आदमी भी होता है वो भी शर्म से डूब मरता है कि ये मेरे साथ क्या हुआ है। अगर किसी के अंदर थोड़ी सी भी अक्ल हो, शऊर हो, और वो इस तरह के वाक़यात रोज़ाना देखे, अवाम को छोड़ दे, अवाम तो इस काबिल ही नहीं। उसमें तो मैंने बड़ी बातें की। जो दूसरे लोग हैं कारी मुफ्ती, वो अगर इस तरह की रोज़ाना चीज़ें देखें तो उन पर भी कोई असर नहीं हो रहा। ये है अफसोसनाक वाक़या। होता है ना कि सबक सीख लें तो उसको जूते पाड़ रहे हैं और मैं बाज़ आ जाऊँ कि मुझे ना कहीं जूते पाड़ जाएँ, मगर ऐसा कोई माहौल चेंज होने वाला नहीं। अच्छा, अब पहले तो कोई नागा हो जाता था, अब नागा भी नहीं होता। किसी ना किसी शहर से, किसी ना किसी कस्बे से, किसी ना किसी गाँव से ये पकड़े जाते। पुलिस जो है वो फिर कार्रवाई तो करती है, उसके बाद ये कहाँ जाते हैं, इनके केस कहाँ लगते हैं, किन अदालतों में लगते हैं, किसी को कोई पता नहीं। ये वाक़यात जो आए दिन हो रहे हैं इनमें इजाफा हो रहा है, और कभी भी इन उलमा ने, इन कारियों ने, इन मुफ्तियों ने बैठकर इस पर बात भी नहीं की। वो मुझे दिखा दें कि ये जो काम हम करते हैं पकड़े भी जाते हैं, इससे हमारी बेइज्जती भी होती है, बदनामी भी होती है, मगर वो कहते कोई बात नहीं, क्योंकि मामूल के मुताबिक ये समझते हैं कि हमारे मुल्क में इस चीज़ की इजाज़त है, पकड़े गए इसकी भी इजाज़त है, क्योंकि दूसरी टीमें फिर मैदान में आ जाती है। वो आपको कई दफ़ा हम बता चुके हैं। और जो लोग हैं, अब इस मोहल्ले में ये पकड़ा गया, अब ये कोई पहला केस नहीं होगा कि इसने किसी बच्ची या बच्चे के साथ ज़्यादती की होगी। पहले भी इससे बच्चों के साथ ज़्यादती होती होगी। कई खामोश रहते हैं, कई बच्चियाँ खामोश रहती हैं, कई फिर जाके जो घरों में बता देते हैं,
اور اس کے بعد یہ حالات چینج ہوتے ہیں۔ اور مزے کی بات سنیں، کبھی عدلیہ کی طرف سے اس طرح کی کوئی چیز سامنے نہیں آئی، کسی جو ہماری جو میڈیا ہے پاکستان کی، جو صحافی میڈیا ہے، انہوں نے بھی کبھی اس پہ کوئی ایسی بات چیت نہیں کی۔ انسانی حقوق، کبھی ان کی طرف سے بھی کوئی پیغام نہیں آیا کہ یہاں پہ جنسی تشدد ہوتا ہے اور لوگوں کو اس طرح، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ لوگوں کے ساتھ بدکاری کی جاتی ہے، جو بھی معاملات، کبھی آپ کے وزیر اعظم کی طرف سے نہیں آیا، کبھی فیلڈ مارشل صاحب کی طرف سے نہیں کوئی میسج آیا کہ کوئی اپنی اصلاح کے لیے اس پر پروگرام بنائے۔ وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ اپنے دو نمبر کاموں میں اس قدر الجھے ہوئے ہیں، ان کو یہ معمولی کیس لگتے ہیں، کیونکہ زیادہ بڑا کیس جو ہوتا ہے وہ اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ اپنی گورنمنٹ کیسے بچانی ہے۔ لوگ روزانہ صبح سے شام تک لان تان کرتے ہیں، ان کو کیسے پکڑنا ہے، ان کو کیسے ننگا کرنا ہے، ان کی ویڈیو کیسے بنانی ہے، ان کو مارنا کیسے ہے، ان کے گھروں کو برباد کیسے کرنا ہے، وہ اس پہ لگے ہوئے ہیں۔ ان کو کوئی فکر نہیں کہ اچھا اب پرابلم اس میں ایک اور آ رہی، یہ ہوتے ہیں غریب کے بچے۔ آپ جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں، ان کے بچے جو ہوں گے، کیا ان کے ساتھ کوئی ایسا حادثہ ہوا ہو؟ کیونکہ اب تو وہ پاور میں ہے، اس وقت پاور میں نہیں تھے، وہ بھی مدرسے میں پڑھے ہوں گے، تو اللہ بہتر جانتا، میں تو نہیں یہ کہتا، لیکن مدرسے کا ماحول یہی ہے، تو وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں عام ہے۔ یہ جو بات میں نے کی نا کہ یہ پہلے مدرسے میں پڑھتے رہے ہیں، تو وہاں پہ کوئی ایسا کیس ان کی نظر سے گزرا ہوگا یا ان کے ساتھ خدا حادثہ ایسا حادثہ، پھر اس وجہ سے بھی لوگ سیریس نہیں لیتے کہ یار یہ تو ہمارے ساتھ بھی ہوا تھا، تو ان کے ساتھ بھی ہو گیا تو کیا ہو گیا۔ یہ بھی فرق پڑ جاتا ہے وزیر اعظم میں دوسرے، کیونکہ یہ جس دور میں اسکولوں میں، مدرسوں میں، کالجوں میں پڑھے ہوئے، غربت کا دور تھا ان کا، اب پاور میں آئے ہیں۔ شریف خاندان کے متعلق بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کے حالات کب تبدیل ہوئے ضیاء الحق کے دور میں، اور دوسرے بھی لوگ جو اوپر آئے ہوئے ہیں ان کا بھی تو آپ کو پتہ ہے، یہ آپ کا اسحاق جو ہے اس کا بھی پتہ ہی ہے، جتنے بھی یہ سعد رفیق، اس کی میرا تصویریں بھی آپ دیکھتے رہتے ہیں مختلف، اور بھی لوگ ہیں، کس کس کا نام لیں، تو انہوں نے خود بھی غربت افلاس میں زندگی گزاری ہوئی ہے، غربت افلاس میں انہیں مدرسوں میں گئے ہیں، اور یہ بھی ایک وجہ ہے کہ اس چیز کو سیریس نہیں لے رہے۔ ہماری چیف منسٹر صاحبہ جو ہے، ان کا بھی پتہ ہی ہے، وہ کیپٹن صفدر کے ساتھ شادی کی، کیا معاملات تھے، سوشل میڈیا پہ آپ دیکھتے رہتے ہیں، میں ان چیزوں پہ زیادہ گہرائی میں نہیں جاتا۔ یہاں پہ جو معاملات ہوتے ہیں وہ پھر اس کو سیریس نہیں لیتے، کیونکہ دماغ اسی وقت کے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے آج سہولت مل گئی، یاشی مل گئی، لیکن وہ بھی کس طرح ملی اس کا بھی سب کو پتہ ہے۔ سب سے چیز جو ضروری ہوتی ہے، جب ایمانداری کے ساتھ آپ کسی ذمہ داری پہ منتخب کیے جاتے ہیں یا پہنچتے ہیں یا اپنی صلاحیت سے پہنچتے ہیں، آپ کو قدر ہوتی ہے، آپ کو عوام کی بھی فکر ہوتی ہے، مگر 70 سال سے کوئی بھی اپنی کارکردگی سے وہاں پر نہیں پہنچ سکا، کوئی مجھے تو نظر نہیں ابھی تک آیا۔ 2 نمبر طریقے سے بہرحال سب اپنی اپنی گیم ڈال کے وہاں پہ پہنچے ہوئے۔ تو جب آپ نے ایک ایمانداری کے بغیر چیز حاصل کر لی، جیک لگ گیا جس کو سوئچ بھی کہتے ہیں، وہ سوئچ جو لگا، اس سوئچ کے ذریعے پھر آپ نے ظاہر ہے وہاں پہ اپنی عیاشی کے بندوبست کرنے یا اپنی گورنمنٹ بچانے کے لیے روز لوگوں کو نشانہ بنانا، جو لوگوں کے مسائل ہیں ان پہ کوئی بات چیت نہیں کرنا۔ تو یہ جو بچے ہیں ہمارے، پھر جب ان کے ساتھ یہ حادثات ہوتے ہیں، یہ بڑے ہوتے ہیں، پھر یہ بھی معمولی کیس سمجھتے ہیں، اس سے پورے معاشرے کی بربادی ہو چکی ہے، اس کو ٹھیک کرنا مشکل ہے بلکہ ناممکن ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ لیکن یہ پروگراموں کے ذریعے کوئی آپ 2-4 لوگوں کو بچا سکتے ہیں جو سن لیں گے، جن میں کوئی عقل شعور ہوگا۔ ویسے تو قوم کا جس طرح گدھا کھلا کھلا کے دماغ ہوتا پروگرام کر دیا، اسی طرح فرق نہیں پڑنے والا، لیکن پھر بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ شاید کسی کے کان میں ہماری بات پہنچ جائے اور وہ اس پر توجہ دینی شروع کر دے۔ تو یہ جناب اس وقت پاکستان میں یہ جو منہ کالا روز ہوتا ہے، اب مصیبت یہ ہے کہ ان کا تو منہ بالکل کالا کیا ہوا تھا کاری کا، ویسے جو حکمران ہے ان کا بھی روز ہی ہوتا ہے، وہ اپنا منہ روز دھو کے آتے ہیں پھر کالا کر دیا جاتا ہے، باتوں سے بھی منہ کالا ہوتا ہے نا، ان کو محسوس نہیں ہوتا۔ جب شرم ختم ہو جائے، غیرت مر جائے، پھر آپ کو کسی چیز کی پریشانی کی ضرورت ہے، ٹینشن فری بالکل، آپ کو کوئی مسئلہ مسائل ہوگا ادھر سے سنا ادھر سے نکال دیا۔ تو یہ
پاکستان اسلام کا قلعہ ہے. ہاں جی، آخر پہ یہ بتانا ضروری ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اور جو اسلام کے ٹھیکیدار ہیں ان کے منہ کالے ہو رہے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم نے کتنی ترقی کی ہے اور کتنی تیزی سے ترقی کر رہی ہے. اگر پیچھے چلے جائیں 40-50 سال پہلے کم تھے کیس، یا ہوں گے، اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھی، لیکن اب کیونکہ ان کی اصلیت جو ہے سامنے آ رہی، تو ہمارا کام بھی یہ ہے کہ آپ تک پہنچانا، اور آپ کا کام ہے کہ اگر تو اس آپ میں عقل یا شعور ہے تو اس سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ پاکستان میں ہمارا چینل بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے. مجھے لوگ ملے ہیں پاکستان سے بڑی تعداد میں، وہ کہتے ہیں بڑی تعداد میں لوگ دیکھتے ہیں، تو ہم تو پیغام دیتے رہیں گے. چینل کو بارہ سبسکرائب کریں، جڑے. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین، پاکستان چلیں گے. ہمارے بیورو چیف ہیں، پولیس مقابلے ہو رہے ہیں، آئے دن اس طرح کی خبریں ملتی ہیں کہ بے گناہ لوگ بھی پولیس کو اگر مل جاتے ہیں ان کو پکڑ کر گرفتار کر کے بھی قتل کر دیا جاتا ہے. سر یہ کیا چل رہا ہے یہاں پہ؟ جی بالکل، یہ ایک سی سی ڈی جو ڈپارٹمنٹ بنایا گیا تھا، کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ، جس کے سربراہ ہے ظفر سہیل جٹھا، ان کی یہ پالیسی تھی کہ ہم نے جو ہے وہ پنجاب کو کرائم فری اسٹیٹ بنانا ہے. اور اس سلسلے میں تقریباً پچھلے کوئی 1 ماہ کے اندر روزانہ کی بنیاد پر 2 سے 3 یا 4 پولیس مقابلے ہو رہے ہیں پنجاب کے اندر، جس میں لاہور، قصور، ننکانہ، شیخوپورہ، نارووال، ان علاقے شامل ہیں. تو گزشتہ جو روز ہے اس دن بھی ایک سلمان نامی شہری جو ہے انہوں نے ہائی کورٹ میں ایک ریٹ دائر کی تھی دریا وکیل کے دی جو سی سی ڈی ہے یہ جو بے گناہ لوگ ہیں ان کو ماری، تو جس کے اوپر جو سی سی ڈی کے سربراہ ہیں ان کو عدالت نے طلب کیا تھا. کل وہ عدالت میں پیش ہوئے تھے، اور عدالت میں پیش ہونے کے بعد انہوں نے یہ موقف دیا تھا کہ ہمارے پاس ہم نے اپنے پنجاب کو ایک کرائم فری اسٹیٹ بنانا ہے، اور ہم کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتے جس کے اندر کسی کے ساتھ زیادتی ہو. ہم نے تو یہ کہا گیا ہے کہ ہم اس ملک سے پنجاب سے ڈالا کلچر اور اسلحے کی نمائش اور یہ ڈکیتی اور رازداری اور یہ جو خطرناک جرائم کے لوگ ہیں ان کا کلا کما کر دیں گے. تو ہم نے آج تک کسی ایسے بے گناہ شخص کو نہیں مارا جس کا کوئی تعلق ہو عام لوگوں کے ساتھ، بلکہ ہم جب لوگوں کی نشاندہی کرتے ہیں، ہماری ٹیم جو ہے وہ اپنے سر پہ کفن باندھ کے باہر نکلتی ہے، تو جب ڈاکوؤں کے ساتھ پولیس مقابلہ ہوتا ہے تو اس فائرنگ کے اندر ڈاکو مارے جاتے ہیں یا ان کے ساتھی مارے جاتے ہیں. تو ہمارا یہ کام ہے کہ ہم کرائم فری جو ہے یہ اسٹیٹ کو رکھیں گے. تو ہمارا یہی موقف ہے کہ ہم اس کے اوپر عمل کریں گے. ہماری طرف سے اگر آپ کے پاس کوئی ایسا پروف ہے یا آپ کے پاس کوئی ایسا ثبوت ہے کہ ہم نے کسی بے گناہ شخص کو مارا ہے تو آپ پیش کریں، ہم اس کے مطابق جو انکوائری ہوگی ہم اس کو بھگتنے کے لیے تیار ہوں گے. اچھا، یہ لاہور میں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے؟ جی، لاہور کے مضافات میں کانا کے پاس اور یہ جو علاقہ ہے گجو متے کا، وہاں پر بھی جو پولیس مقابلے ہوئے ہیں، وہاں پر بھی جو ڈاکو تھے جو تھانہ ستو قتلہ میں جو ڈکیتی کی وارداتیں اور موٹر سائیکل چھیننے کی وارداتوں میں ملوث تھے، ان کو نشاندہی کے اوپر وہاں پر نشاندہی کے لیے لے جایا جا رہا تھا. تو پولیس کے جو موقف ہے، جو سی سی ڈی کا موقف ہے، ان کے مطابق ساتھیوں نے جو ہے وہ اپنے بندے کو چھڑوانے کے لیے پولیس کی گاڑی پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں جب پولیس نے جوابی کارروائی کی تو وہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے 2 ڈاکو جو تھے وہ ہلاک ہو گئے. تو بعد میں جو ہے ان کی لاشوں کو جو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال میں کر دیا گیا. اسی طرح بالکل قصور روڈ کے اوپر جو ہے بالکل قصور سے تقریباً کوئی 4-5 کلومیٹر پہلے بھی اسی طرح گاڑی کے اوپر ایک پولیس مقابلہ جو ہمیں رپورٹلی معلوم ہوا کہ گاڑی جا رہی تھی، اس کو لوٹنے کی کوشش کی گئی جس میں فیملی بیٹھی تھی. تو جب ان سے زیورات اور موبائل فون اور پیسے نقدی چھین لی گئے تو آگے جا کے پتہ لگا کہ پولیس مقابلے میں وہ جو گاڑی کے افراد تھے 2 بندے سے لوٹنے والے، ان کو مار دیا گیا. تو لاہور کے مضافات میں اور اس کے قریب سے یہ گزشتہ رات بھی جو ہے وہ جو ایک نامور ڈاکو جن کا بتایا جا رہا ہے کہ وہ بڑے مشہور آدمی تھے، پتو ملی سے تعلق تھا، ان کو پولیس مقابلے میں جو ہے نا وہ 2 ڈاکو تھے، اور ان کو بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ کی قیمت 50,000 سے 1 لاکھ روپیہ تھی. کھوکھر والی جھال کے قریب پولیس مقابلہ ہوا ہے، اور یہ جو 2 ڈاکو تھے ان کا قصور کے اندر بہت روب تھا، اور یہ ناجائز زمینوں پہ قبضے اور لوگوں سے پتہ وصول کرتے تھے، جن کو گزشتہ رات پولیس مقابلے میں نارووال کے قریب جو ہے وہ مار دیا گیا. سر سیلاب کی کیا صورتحال ہے، ذرا بتائیں ہمارے دیکھنے والوں کو. جی، اب
दरिया रावी में और दरिया चनाब में जो वहाँ पर फ्लड रिलीफ कैंप बने हुए थे उसके मुताबिक जो बड़ा नीला था वो गुजर चुका है और अब जो पानी जो है वो रूटीन से जा रहा है, लेकिन नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि जो अपना 31 जुलाई से लेकर तो 4 से 5 अगस्त तक जो मजीद बारिशों का इम्कान है और उसकी वजह से जो दरियाओं में दोयानी है वो बढ़ सकती है। इसलिए जो दरिया के करीब मज़ाफ़ाती इलाके हैं जैसे दरिया रावी है, दरिया चनाब है, इसके करीब जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं वहाँ पर फ्लड रिलीफ सेल कायम कर दिया गया है और ये कहा जा रहा है कि अगर बारिश जो है वो मुसलसल 2 से 4 घंटे होती है तो फिर ये कहा जा रहा है कि वहाँ से 10 से 12 हज़ार क्यूसेक का नीला जो है दरियाओं से गुजरेगा, तो जो दरमियाने दर्जे के सैलाब के अंदर शुमार होता है। तो कोशिश ये की जा रही है जो पंजाब गवर्नमेंट और रेस्क्यू के जराए हैं कि हमारे पास सैलाब से बचने के लिए तमाम तर जो वसाइल है वो हमारे पास बरूए कार है और अगर कोई भी ऐसा मामला पेश आता है तो हम उनसे निपटने के लिए हर तरह तैयार हैं। सर ये बताइए, ये पंजाब असम्बली में आए दिन कोई ना नाखुशगवार वाकया पेश आता है। 2-3 दिन पहले भी इसी तरह का एक वाकया पेश आया, क्या वजह है इसकी? जी बिल्कुल, जब ऑपोजिशन और हुकूमती अरकान आपस में बैठ के बात कर रहे होते हैं तो इससे पहले तो ये बात सामने आती थी कि एक दूसरे को गाली गलौज करते हैं, लेकिन ये 2-3 दिन पहले जो वाकया है जिसमें ऑपोजिशन की तरफ से जो एमपी थे उन्होंने जो है वो दूसरे साथी के ऊपर थप्पड़ मार दिया। इसके बाद असेंबली के सेशन खत्म होने के बाद भी बाहर जो है बहुत ज्यादा गंदी गालियां और एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाए गए और एक दूसरे को मारने की कोशिश की गई, जिसके बाद पुलिस ने आके इनका भी बचाव करवाया। तो जाहिर है अपोजिशन जो है इस वक्त वो अपना मौकफ जब बयान करती है तो जो हुकूमती बेंचों पर अफराद बैठे होते हैं वो उसको डिफेंस करने के लिए अपना मौकफ पेश करते हैं, तो वहाँ पर एक दूसरे के साथ तल्ख कलामी होती है। हालांकि ये एक असेंबली जो है वो एक पूरे पंजाब की तर्जुमान होती है और असेंबली में वो लोग आते हैं जो कि आपकी तर्जुमानी कर रहे हैं और पूरी दुनिया और पूरा मुल्क जो आपको देख रहा होता है कि ये पढ़े लिखे सिविलाइज्ड लोग हैं और ये यहाँ पर बैठ के हमारे हकूक की बात करेंगे। लेकिन बदकिस्मती के साथ ये वो तबका है, वो जगीरदाराना निज़ाम है और ये वो बड़े लोग हैं जो कि अपनी मर्जी से वो यही समझते हैं कि हम असेंबली में आ गए, हमारे ऊपर कोई कानून नहीं लगता, हम अपनी मर्जी के मालिक, एक दूसरे को गालियां देनी और एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी करनी है इनका एक आम वतीरा बन चुका है। और वहाँ पर जो मीडिया के नुमाइंदगान है और इंटरनेशनल जो मीडिया है वो सब बातों को रिपोर्ट करता है और वो इस बात को भी महसूस नहीं करते कि हमारी जो मुआशरे पाकिस्तान में या इंटरनेशनल तौर पर जब हमारी खबरें बाहर जाएंगी तो हमारे ऊपर क्या तासर पड़ेगा कि हम किस तरह के अपने आप का नमूना पेश कर रहे हैं। ये गुजरावाला में क्या वाकया पेश आया? एक रिपोर्ट हमारे पास है, सामने पड़ी हुई है, वहाँ पे क्या हुआ सर? जी बिल्कुल, ये गुजरावाला में गुज़श्ता जो रात है 28 से 29 जुलाई की रात तकरीबन 1:30 बजे के करीब एमनाबाद गुजरावाला के करीब इलाका है, वहाँ पर जो उनका गांव है वो ताला शर्म सिंह के फासले के ऊपर वहाँ पर जो कादियानी इबादत गाह है वहाँ पर रात को तकरीबन 1:30 बजे के करीब 10 से 12 पुलिस एहलकार जो कि सादा कपड़ों में थे और 8 से 10 अफराद वो थे जो कि पुलिस की यूनिफॉर्म में थे, वो वहाँ पर आए हैं और वहाँ पर उन्होंने साथ अपने ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर आए थे और वहाँ पर जो मेहराब बना हुआ था कादियानी इबादत गाह का उसको उन्होंने तोड़ना शुरू कर दिया है और साइड के ऊपर पुलिस की नफरी खड़ी हुई थी, उन्होंने उस मेहराब को तोड़ा है। तोड़ने के बाद वहाँ पर उन्होंने फौरी तौर पे सारा मलबा उठा के तो ट्राली के ऊपर रखा है और सुबह 4 बजे तक उन्होंने वहाँ पे दीवार खड़ी करके और वहाँ से वो चले गए हैं। और इनके साथ ही वहाँ पर एक मलिका कब्रिस्तान भी है जो कि कादियानी कम्युनिटी के साथ मतलब वो कादियानी कम्युनिटी के साथ वाबस्ता है, तो उनकी जो 2 कब्रें हैं जाते हुए वो उन 2 कब्रों के खत्मों को भी तोड़ गए हैं ताकि यहाँ से भी कोई ऐसी कोई बात सामने ना आ जाए कि कल को हमारे ऊपर कोई इल्जाम हो। तो ये कल वाकया गुज़श्ता रात पेश आया है। नहीं तो ये तो पुलिस कर रही है, पुलिस का काम है तो आके रोकना, तो वो खुद ही ये सारे काम कर रहे हैं। जी बिल्कुल, ये क्योंकि हमने कोशिश की इस चीज की सुबह के टाइम जो है SHO इमराबाद से इस बारे में बातचीत करें, लेकिन वो फिलहाल अभी फोन पर अवेलेबल नहीं है और ना ही वो इस तरह की बात करना चाह रहे हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि उनका मौक़िफ़ लिया जाए कि पुलिस का ये काम नहीं है। को जो ज़राए के साथ हमें बात पता लगी है कि उस थाने में कोई दरखास्त दी गई थी कि ये यहाँ पर मेहराब बना हुआ है और एक सबसे बड़ी जो अहम बात यह है कि ये जो इबादत गाह है ये बनी हुई तकरीबन को 70 साल से ज्यादा है। तो ये पाकिस्तान बनने से भी आप लगा लें कि पाकिस्तान बनने की जिस वक्त
75-76 साल का टाइम गुजर चुका है, तो ये बिल्कुल उस वक्त की इबादत गाह है, तो इसके ऊपर भी तो वो कानून नाफिज नहीं होता जिसके ऑर्डिनेंस के तहत इनको गिराया जाता है, इनको तोड़ा जाता है। तो बहरहाल बदकिस्मती के साथ ये जो आए रोज के वाकयात हैं जो आपको हम रिपोर्टर नहीं बता भी रहे हैं, तो गुज़श्ता रात भी यही वाकया पेश आया कि वहाँ पर कोई दरखास्त दी गई थी, तो जिसकी वजह से पुलिस ने वहाँ पर आकर तो सादे कपड़ों में साथ ट्रॉली लाकर बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से जो कादियानी इबादतगाह का मेहराब है उसको तोड़ने के बाद वहाँ पे फौरी तौर पे दीवार खड़ी कर दी अंदर की तरफ, और दीवार खड़ी करने के बाद सारा मलबा उठाकर और ले गए हैं। और जाते जाते जो बाहर मुल्हिका 2 कमरे थी जो बताया जा रहा है कि जो कादियानी जो अफराद है उनकी थी, तो उनकी कमरों को भी कस्बों को उन्होंने तोड़ दिया ताकि यहाँ से भी कुछ शायर इस्लाम की गुस्ताखी ना हो सके। अच्छा सर, ये बताइए, नॉर्मल तो होता ही है कि अगर कोई प्रॉब्लम है किसी शहरी को तो वो पुलिस को दरख्वास्त देता है, फिर अदालत में केस जाता है, तो अदालत में अब जाने की जरूरत नहीं है। जी, ये बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में ये जो मामला है तौहीन अदालत का, बलास फहमी का, या जिसके अंदर आप ये कह लें कि अगर कोई दरखास्त कादियानी कम्युनिटी के खिलाफ दी जाती है तो उसके ऊपर सारे कामों से हट के फौरी तौर के ऊपर उसके ऊपर अमल दरामद किया जाता है। इसलिए उसके ऊपर ये कोशिश करते हैं कि हम जो है हम कल को हमारे ऊपर मुल्ला इकट्ठा होकर हमारे खिलाफ थाने में जुलूस निकालेगा या हमारे ऊपर अमल दरामद करेगा। बदकिस्मती के साथ जिस वक्त तक पहले भी आपसे इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि जब तक स्टेट जो है इस TLP जो इनके खिलाफ एक मुनज़्ज़म तरीके से जो है वो कादियानी कम्युनिटी के खिलाफ एक कैंपेन चला रही है अरसा को 2.5-3 साल से, तो इनके खिलाफ जब तक एक मौसर कार्रवाई नहीं की जाएगी या नेशनल एक्शन प्लान के तहत काम नहीं किया जाएगा तब तक ये वाकयात रूनुमा होते रहेंगे। क्योंकि नेशनल एक्शन प्लान जो बनाया गया था उसका मेन मकसद यही था कि कोई बंदा किसी मजहब के खिलाफ तौहीन में बात नहीं कर सकता, या कोई बंदा किसी को बुरा भला नहीं कह सकता। हर बंदा अपनी 4 दीवारी के अंदर आजाद है और वो अपनी 4 दीवारी के अंदर अपनी इबादत करने के लिए तैयार है। लेकिन बदकिस्मती के साथ जैसे ही जस्टिस फायद ईसा की जजमेंट आई है उसके बाद जैसे ही जो है वो पुलिस जो है वो इनको सपोर्ट करनी शुरू कर दी है, तो उसके बाद से आए रोज इस तरह के वाकयात जो है वो बेशुमार सामने आ रहे हैं। कभी कतबे को तोड़ दिया जाता है, कभी मेहराबों को तोड़ दिया जाता है, कभी मीनारों को तोड़ दिया जाता है। तो वो फौरी तौर के ऊपर इस दरखास्त के ऊपर कार्रवाई करते हैं ताकि हमें कोई बात ना पूछे, जबकि असल तरीका ये है कि अगर आपको दरखास्त मिली है तो आप दोनों पार्टियों को वहां बुलाएं, DSP के साथ पेश हो, वहां पे बैठ के तस्वीर के साथ जो मामला हल होता है उसको करें। लेकिन बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में कानून सिर्फ जो है वो गरीब लोगों के लिए रह गया, क्योंकि जहां पर किसी का बस नहीं चलता या जो आगे से जवाब नहीं देता वो उसके खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई के लिए तैयार हो जाते हैं। अच्छा, गरीब लोगों के लिए पाकिस्तान में कोई कवानीन नहीं है। मैं कल देख रहा था एक सोशल मीडिया पे अमरूद बेच रहा था रेडी पे, वो कहता मेरा 10,000 रुपये बिल आ गया, मेरी 30,000 रुपये भी इनकम नहीं है, उससे भी कम है महीने की, अब मैं बिजली का बिल दूं या खाना खाऊं। तो वाकई ये मामला तो वहाँ पे है। जी, बहुत ज्यादा है। ये तो एक बात जो सोशल मीडिया पे आपके सामने आई है। यहाँ पर लोग, ये जो लाहौर का इलाका है अकबरी, यहाँ पे बहुत से तकरीबन को आप अगर कह सकते हैं कि 8-10 हज़ार के करीब अफराद ऐसे हैं जो कि दिहाड़ी के ऊपर सामान शिफ्ट करते हैं, पानी का कारोबार करते हैं, या दूसरा छोटे छोटे से वो अड्डे बनाकर बैठे हुए हैं। तो वो लोग वो हैं जो कि 1,1200 रुपया रोज की दिहाड़ी या उजरत पे काम करते हैं। तो वो लोग ये कहते हैं हम तो रात को आधा किलो आटा और थोड़ा सी चीनी और घी लेकर अपने बच्चों को एक टाइम की रोटी खिलाते हैं। हमारे पास इतने अखराजात नहीं कि हम अच्छा दिहाड़ी लगाकर काम कर सके। और ऊपर से सबसे बड़ी जो शिकायत लोगों को यहाँ पर मौजूद है वो ये है कि बिजली के बिल जो है उनके यूनिट्स जो है वो बहुत ज्यादा जो है उसके ऊपर वो चार्ज कर रहे हैं, टैक्सेस चार्ज कर रहे हैं। और एक आम आदमी जिसके घर में एक पंखा, 2 बल्ब है या एक स्त्री है, तो वो जो बेचारा है उसके घर का बिल 2,500-3,000 की बजाय 8 से 9,000 रुपये आता है। तो वो कहता है कि हम या तो बिजली का बिल अदा कर लें या अपने बच्चों को खिला सके। और जो तबका किराए पे मकान पे बैठा है वो तो इससे भी भूखा है, वो तो बेचारे कई दिन फाकों पे गुजर जाते हैं। वो कहते हैं कि जी या तो हम किराया दे लें या बिजली का बिल दे लें। और ऊपर से हुकूमत की यह पॉलिसी होती है कि हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की कीमतों में जो मसला आता है इसके अंदर जो है कीमतें हैं उसको बढ़ा दिया जाता है, जिसकी वजह से और महंगाई बढ़ जाती है। तो बहुत ज्यादा तबका जो लाहौर के अंदर है, जो कारोबार करने वाला है या जो मेहनत मजदूरी करने वाला है, वो बहुत ज्यादा परेशानी का शिकार है, क्योंकि उसके पास इतनी सकत ही नहीं है कि वो बिजली का बिल अदा कर सके या अपने अखराजात पूरे कर सके। अच्छा सर, ये मुझे समझ नहीं आती कि वो बता रहा था कि 200 यूनिट तक तो चलो हो गया, कुछ उसमें डिस्काउंट है, जब 1 यूनिट ऊपर हो जाता है तो बिल कहता है 4 गुना बढ़ जाता है। जी बिल्कुल, ये गवर्नमेंट की पॉलिसी थी कि 200 यूनिट तक जो बिल है वो आपको जो है वो 14 से 16 रुपए, 18 रुपए या 22 रुपए के हिसाब से चार्ज किया जाता है। और जैसे ही उसके बाद ये लेस्को की पॉलिसी थी और ये जो हेस्को और ये जो दूसरी एनर्जी जो पैदा करने वाली ये जो कंपनी है, जब ये एक फार्मूला पेश किया कि जब आप 200 से ऊपर यूनिट चला जाएगा बेशक 200 तो आपका
बिल 5,000 रुपये आ रहा है 200 यूनिट के हिसाब से, लेकिन जब 201 यूनिट हो जाएगा तो आपका बिल ठीक एक रुपया या 1 यूनिट बढ़ाने की बजाय ठीक आपका बिल 10,000 रुपये चला जाएगा। और उसके बाद अगली पॉलिसी नेस्को की तरफ से ये बनाई गई है कि जिस बंदे का बिल 201 या 202 या 203 यूनिट आ जाएगा और अगले 6 माह तक मुसलसल उसको उसी के हिसाब से पैसे चार्ज किए जाएंगे जो कि उसका बिल आ गया। ये उन्होंने एक अपने तरीके से जो है एक बदमाशी का सिस्टम शुरू किया हुआ है। एक बंदा है अगर उसका बिल किसी वजह से 1 यूनिट ज्यादा आ गया तो आप 1 यूनिट के ज्यादा पैसे ले लें या उसको सहूलत दें। ये काम नहीं किया बल्कि 6 महीने तक मजीद उसको 10,000 के हिसाब से जो बिल चार्ज करेंगे और उसके ऊपर टैक्सेस लगाएंगे। और ऊपर से सबसे बड़ी बात ये कि गुज़श्ता 1 हफ्ता कवर ये बात भी जजमेंट अदालत की तरफ से आई थी कि अगर कोई शख्स आपका बिल अदा ना करने वजह से आपका मीटर उतारता है तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें। तो ये भी अदालत ने जजमेंट दी थी कि लोगों ने हाईकोर्ट में एप्लीकेशन दी थी कि हम फौरी तौर पे बिल अदा नहीं कर सकते, जिसकी वजह से हमारी जो है वो बिजली मुनक़ता हो जाती है, मीटर उतार के ले जाते हैं। जिस पर हाईकोर्ट के जज साहब ने ये फैसला दिया था कि किसी मामला के एहलकार को कोई इख्तियार नहीं है कि वो किसी को बिल ना अदा करने पर उसका मीटर जो है वो उतार के ले जाए। अगर कोई बंदा ऐसा काम करता है तो आप उसके एसडीएम के खिलाफ या अमले के खिलाफ फौरी तौर पर एफआईआर दर्ज कराएंगे। बहुत शुक्रिया सर। ये थे जी हमारे ब्यूरो चीफ। आपने मुकम्मल सूरत हाल देखी पाकिस्तान में क्या चल रहा है। मकसद ये होता है कि वहाँ के हालात आए दिन ख़राब होते जा रहे हैं, दुनिया के ठीक हो रहे हैं, हमारे ख़राब हो रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इंग्लैंड पे एक केस काफ़ी दिन से मेरी नज़र में था, मगर प्रोग्राम इतने होते हैं कि बस सुबह से शाम तक किसी पे लगे रहते हैं। मगर मकसद ये होता है कि यार अजय भी बच सबक हासिल करें। और ये 90,000 पाउंड का केस था। 90,000 पाउंड जुर्माना हुआ। क्यों हुआ आज के प्रोग्राम में आपको ये बताएंगे। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले ये मैं बताना चाहता हूँ कि जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पे लोग रहते हैं और वो डिलीवरी का काम करते हैं, उन्हें भी ख्याल करना चाहिए। उन्हें भी लोगों से गलत पेपर जिस तरह रेंट पे लेके काम करते हैं नहीं करना चाहिए। उसकी वजह से काफ़ी मुश्किलात यहाँ पे पड़ रही हैं और पुलिस जो है वो आए दिन यहाँ पे छापे लगा रही। ये भी आपको पता होना चाहिए कि अब वो वाले दिन नहीं रहे जिस तरह पहले मौजे बहारें लोगों की थी। अब कवानीन चेंज हो गए। अब आ जाते उस केस की तरफ। 90,000 पाउंड का जुर्माना हुआ जी एक रेस्टोरेंट को, और वजह उसकी यही है कि गैर कानूनी तौर पर आप किसी को अगर काम पे रख लेते हैं, अब गैर कानूनी के भी कई सवालात उठ सकते हैं। उसमें एक ऐसा सवाल भी है कि गैर कानूनी से मुराद क्या है। ये है कि जिनके पास बिल्कुल ही कोई चीज़ नहीं, जो बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर यहाँ रह रहे हैं, उनके पास रहायशी वीज़ा भी नहीं, कोई स्टेटस नहीं उनका, कोई यहाँ पे रेजिडेंट परमिट नहीं है। हो सकता है उनका केस ख़त्म हो गया, हो सकता है वो यहाँ पे किसी दूसरे यूरोप के मुल्क से आए हों और फिर ज़ाहिर है उन्होंने भी ज़िंदगी गुजारनी है, पैसे पीछे भेजने हैं, खाना पीना है, तो वो फिर यहाँ पे बिल्कुल गैर कानूनी काम करते हैं। और जो रखते हैं उनको भी पता होता है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि रेस्टोरेंट वाला जो है, क्या इंसान जो है वो लालच में आ जाता है, कोई भी है, कोशिश करनी चाहिए, बचना चाहिए। उनके ऊपर जब ये छापा पड़ा तो वहाँ से बिल्कुल इसी तरह के लड़के लड़कियां पकड़े गए और फिर अदालत ने ये जुर्माना कर दिया और फिर माफ़ी की दरख्वास्त दी कि जुर्माना नहीं माफ़ होना, जो मर्ज़ी कर लो, अब जहाँ से मर्ज़ी दो ये वाला जुर्माना और देना पड़ेगा। आप अगर लिमिटेड कंपनी भी आपने बनाई हुई है और उसके बाद भी आप कहेंगे ये कंपनी के ऊपर इस तरह नहीं होता, आप डायरेक्टर हैं कंपनी के, तो ये आपको भुगतना पड़ेगा। अच्छा, पिछले दिनों इस तरह के कई छापे पड़े यहाँ और लाखों रुपए टोटल जो है मेरे इतला के मुताबिक जुर्माने हुए। किसी को 20,000, किसी को 30,000, किसी को जिस तरह का केस होता है उसी तरह का जुर्माना होता है। लेकिन उसके बावजूद कमी नहीं हो रही। ये है असल में आज का प्रोग्राम का मकसद। लोग जो है, अब आपको अगर एक काम जो गवर्नमेंट का रेट है 12-13 पाउंड, वो बचाने के लिए कोई गैर कानूनी तौर पे बंदा 5 पाउंड में मिल जाता है या 30 पाउंड दिहाड़ी पे मिल जाता है, तो आप उससे कहते इस्तेमाल करो, 70 बचाओ। अब वो 70 आपके तो बच रहे हैं, गवर्नमेंट के नहीं बच रहे क्योंकि आप टैक्स पे नहीं है। कल मैं किसी जगह बैठा हुआ था
ایک منی کیب ڈرائیور تھا، وہ بات چیت کر رہا تھا اسی بارے میں، اس کا جو ٹیکس بنا تو وہ کہتا ہے یہ تو بہت زیادہ ٹیکس بنا ہے، تو اس کو پھر سمجھایا گیا کہ ابھی تو یہ آپ کے پاس پیٹرول گاڑی ہے، اگر آپ کے پاس الیکٹرک ہوگی تو اور بھی کم ٹیکس بنے گا، کیونکہ آپ کی انکم بڑھ جائے گی، اخراجات کم ہو جائیں، کیونکہ جو یہ گاڑیاں ہیں الیکٹرک، ان کی ریپیئرنگ وغیرہ نہیں ہے، آپ کو بھی پتہ ہی ہے، آئل وغیرہ چینج نہیں کرنا، بریکیں ٹائر ہی ہوتے ہیں، باقی یہ چلتی رہتی۔ تو جیسے جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے، گورنمنٹ کو بھی پتہ ہے کہ اس طرح ٹیکس زیادہ آئے گا، تو جہاں پہ غیر قانونی طور پر لوگ کام کرتے ہیں وہاں پہ پھر گورنمنٹ کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، گورنمنٹ کو ٹیکس نہیں پے کیا جاتا، اور وہ کسی کھاتے میں نہیں ہوتے بندے جو یہاں پہ ہوتے ہیں۔ تو یہ بھاری جرمانے، اور میں کئی دفعہ اس سے بتا بھی چکا ہوں کہ کسی نہ کسی ریسٹورینٹ کے باہر چھاپا پڑ جاتا ہے، میں نے پچھلے دنوں ایک دیکھا تھا، پولیس نے گھیرے میں لیا ہوا تھا، ایک علاقہ پورا گھیرے میں پولیس نے لے لیا تھا، اور وہاں سے لوگوں کو پکڑا گیا۔ یہ نہیں کہ صرف کام کرنے والے، جو رہائش بھی آپ دیتے ہیں ان کا بھی اسٹیٹس چیک کریں، پاسپورٹ وغیرہ ہو، ویزا ہو، سارا کچھ ہو، تو پھر ہی آپ ان کو رکھ سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ بغیر ویزے کے، بغیر پاسپورٹ کے چیک کیے، نارمل تو اس کی کاپی بھی لینی چاہیے۔ میں مختلف ممالک میں جاتا رہتا ہوں، تو وہاں پہ یہ قوانین ہے کہ کسی بھی جگہ گئے سب سے پہلے وہ کہتے ہیں اپنے پاسپورٹ کی کاپی بھیجے، ویزا شیزا جو بھی آپ کے پاس ہے وہ ہمیں چاہیے۔ تو اب انگلینڈ میں وہ والی بہاریں نہیں رہی جو آپ کے ذہن میں ہے، اس لیے پھر وہ ریسٹورینٹ بند ہو جاتے ہیں اپنے رزق پہ بھی۔ پھر آپ نے کل بھی مجھے ایک صاحب ملے، وہ کہتے میں نے اپنا بزنس کھولا تھا اور کچھ اس طرح کے مسائل بن گئے، 40,000 پاؤنڈ میرے ڈوب گئے، اور میں پھر دوبارہ ٹیکسی چلا رہا ہوں۔ بات چیت ان سے جب کھل کے ہوئی تو کیا وجہ ہوئی، انہوں نے کافی لمبی کہانی سنائی۔ مسائل یہی ہے کہ جب وہ لیبر کہتے ہیں کہ ہم فل پیپروں پہ رکھے تو ورت نہیں کرتے، پھر بچہ کوئی نہیں ریسٹورینٹ میں، اور جب لیبر اس طرح کی رکھ لے تو پھر ریسٹورینٹ نہیں بچتا۔ تو دونوں طرف سے مشکل ہے۔ آج کے دور میں اگر کوئی بزنس آپ نے کرنا تو چھوٹے لیول پہ کریں، جہاں پہ کم سٹاف کی ضرورت ہو، زیادہ سٹاف نہ ہو، اس میں آپ کو فائدہ ہے، کیونکہ بہت زیادہ کاروبار کھلے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے کوئی ریسٹورینٹ بڑا بنانا وہ تو علیحدہ بات ہے، اگر ویسے میں آپ کو مشورہ دیں، لیکن غیر قانونی نہ رکھے بندے، کوئی بھی بندہ آؤ، اس کے ویزے کی، اس کا جو بھی ریزیڈنٹ پرمٹ ہے، جو کچھ بھی یہاں پہ کم از کم اس کی کاپی لیں۔ پچھلے دنوں میرے ایک جاننے والے ہیں، ان کا منی کیب کا یہ پی سی او بننے کے لیے گیا ہو، تو وہ بھی پوچھ رہے تھے کہ آپ یورپ سے آئے، تو آپ اعلیٰ میرے لیے بھی حیرانگی کی بات ہے کہ وہ 20 سال سے یہاں منی کیب چلا رہے، تو آپ پی سی والے پوچھ رہے آپ وہ یورپین جو اسٹیٹس ہے وہ بھیجیے ہمیں۔ کئی جگہ پہ دفتروں والے بھی شاید تنگ کرنے کے لیے، مشکلات پیدا کرنے کے لیے اس طرح کے معاملات اٹھا دیتے ہیں۔ نارمل تو سہولت ہونی چاہیے، جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو بھی آپ سہولت نہیں دیتے، وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، 4 ماہ تک منی کیب کا وہ مل ہی نہیں رہا، اور وہ بیچارے پریشان بیٹھے ہوئے ہیں، مورگیج دینی، پیسے خرچ کرنے، تو دونوں طرف معاملات ٹھیک نہیں چل رہے۔ اگر ادارے دیکھیں تو وہاں پہ بھی یہاں پہ سستی ہے اور سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ میں جو اس بندے کی کہانی سن رہا تھا، وہ کہتا 4 ماہ ہو گئے پیپر جمع کروائے اور کوئی جواب نہیں آ رہا، اگر آتا بھی ہے تو کبھی کوئی پیپر دے دو، کبھی کوئی پیپر دے دو، کبھی کوئی پیپر دے دو، سارے پیپر بھیجنے کے بعد بھی کوئی نئے سے نیا پنگا ڈال دیتے۔ تو اس میں گورنمنٹ کے دفتر جو ہیں انہیں بھی تھوڑی چستی دکھانی چاہیے۔ میں نے یہی کہا کہ 6 ماہ کا یا 3 ماہ کا آپ پی سی او جاری کر دے، تاکہ بندہ کام تو کرے جا کے، اور اس کے کام کا بیڑا گرک کر کے وہاں سے بیٹھے ای میلیں لکھتے رہتے ہیں، تو یہ بھی میرا خیال ہے مناسب نہیں۔ صادق خان صاحب آپ سب کے علم میں ہے، یہاں پہ وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، ان کو بھی میں نے ریکویسٹ کی تھی، آج بھی ان کی تصویر اوپر لگا دیں گے، شاید وہ پروگرام سن لیں، مگر کہتے کسی کو کوئی اثر نہیں ہوتا، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ حالات یہاں پہ اسی وجہ سے، آپ کو پتا کیا وجہ ہے، یورپ کے دوسرے ممالک میں اس طرح کے مسائل نہیں، جرمنی وغیرہ میں، لیکن یہاں پہ کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں کس سے بات چیت ہو رہی، وہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ جس طرح مرضی آپ کو ای میلیں لکھتے رہے، جو مرضی اعتراضات لگاتے رہے۔ ٹھیک ہے آپ اعتراض لگاؤ، پیپر پورے کرنے کے لیے ٹائم دو، تو جب اس کے
3 ماہ یا 6 ماہ کا، اس کے دوران آپ اپنی کارروائی جاری رکھیں، مگر کوئی فرق نہیں پڑتا ان لوگوں کو۔ سمجھنا چاہیے دنیا آگے کو جا رہی ہے، یہ وہیں کے وہیں گھوم رہے ہیں۔ ہمارا کام ہے توجہ دلانا، اور یہ جو چیزیں آپ کو بتائی ہے، اصل میں آج کل میں کافی مکس چیزیں بتا دیتا ہوں، کیونکہ کوئی نہ کوئی کسی کو فائدہ ہو جائے اس سے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں۔